यार हमारा होता है 100 सोनार की 1 लोहार की, वो इलेक्शन डे के दिन मालूम पड़ेगा, ठीक है ना? So, sir, as of now, People's Conference is contesting on only North Kashmir, and party president has been. We will decide about it. Final decision will be taken after a couple of. सर क्या ये हम कह सकते हैं कि जो पार्टी प्रेसिडेंट नॉर्थ कश्मीर से कॉन्टेस्ट कर रहे हैं, क्या हम कहेंगे कि डू और डाई सिचुएशन है पीपल्स कॉन्फ्रेंस के लिए, क्योंकि चेयरमैन कोई इलेक्शन डू और डाई नहीं होता है, तो इंशाल्लाह हमारा ये इलेक्शन डू है, डाई बाकियों का है। हम काफी बार डाई हो चुके हैं, अभी बाकी डाई हो जाएगी। हमारा डू है। नेशनल कॉन्फ्रेंस लगातार आपको निशाना बनाई रहे और आपका टैग बीजेपी और बाकी पार्टी के साथ कर रही है, क्या वो काफी टैग लगते आ रहे हैं पिछले 30 साल से। वो दिल्ली जाएं तो वहां बोलते हैं अलबर, यहाँ बोलते हैं बीजेपी। वो पहले मन बनाने में हूँ क्या, मैं खुद अब कंफ्यूज हो गया। उनको बोलो वो मन बना ले। सियासी तौर से सजाद गनी लोना बाज़ाब्ता तौर पर जो कैंडिडेट नामिनेट हुए हैं, तो आप मुझे बताइए कि आपका मुकाबला जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस भी है, पीडीपी में मैदान में है, लेकिन कहा जा रहा है कि उन्होंने जो है माजी में काफी गलतियां की हैं जिन्हें आप हमेशा दोहराते हैं, तो आपको क्या लग रहा है आज वही गलतियां जो है उनका खमियाजा उन्हें भुगतना पड़ेगा? देखिए मेरी बात सुनिए, ये एक सिंपल सी बात है। स्टेट चली गई, 370 चला गया, 35 से चला गया। आज हम यूनियन टेरिटरी है और 5 साल से इलेक्शन नहीं हुए। जब हम जवाब ढूंढेंगे, मेरे को भी जवाब देना पड़ेगा, लेकिन मैंने सिर्फ 2.5 साल, एक पशुपालन मंत्री था मैं 2.5 साल। जिन लोगों ने 20, 30, 40 साल हुकूमत की है, जवाब तो ज्यादा उनसे मांगा जाएगा। सो ये मैं, हमें कोई जाती जिद नहीं है नेशनल कॉन्फ्रेंस का, लेकिन जिस हालत में हम हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस नहीं कह सकती कि मेरा इसमें कोई रोल नहीं। उनका बाज़ाब्ता रोल है, क्योंकि 31 साल लगभग 50% के टाइम जो है हुकूमत उनके पास थी। इसलिए हम उनसे उनको तनकीद नहीं करते, उनसे सवाल पूछते हैं और हम ये उम्मीद रखते हैं कि वो सवालों का वो जवाब देंगे। सर पीछे जो इलेक्शंस हुई उनमें बड़े वादे किए जाते थे, जैसे सेल्फ रूल आतान या बाकी चीजें। इस इलेक्शन में ऐसी कोई बड़ी बात नहीं कही जा रही है, तो जब अगर हम मान के चले कि सजाद गनी लोन साहब नॉर्थ कश्मीर से जीत जाते हैं, तो क्या बड़ा कुछ ऐसा रहेगा जिसपे आपका मेन फोकस रहेगा? देखिए 2 चीजें हैं, डेवलपमेंट एंड डिग्निटी। डेवलपमेंट होता है आपकी इकोनॉमिक पैकेजेस। एज आई सेड, मेरा ख्वाब है जो जम्मू कश्मीर के लिए, आई सी इट इन द लॉन्ग टर्म एज हॉर्टिकल्चर बेस्ड, कि इसमें हॉर्टिकल्चर, some sort of agriculture, biotechnology, which means aromatic plants, medicinal plants, ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री जिसमें thousands of crores का टर्नओवर हो सकता है। और दूसरा टूरिज्म। मेरा मेन फोकस आवर एज अ पार्टी इज टू गेट एज मच फंड्स एज पॉसिबल फॉर डेवलपमेंट ऑफ दीज 2 सेक्टर्स। फिर दूसरा है डिग्निटी। डिग्निटी ये हम समझते हैं कि जो जम्मू कश्मीर का बच्चा है उसको आप उसी कानून से तोलिए जो गुजरात के बच्चा, कर्नाटका का बच्चा, दिल्ली का बच्चा हो, जो यहां एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो इन्होंने सेट ऑफ रूल्स बना के रखा है जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए, बिलखुसूस जो ये कल्चर ऑफ पुलिस सर्टिफिकेट्स है और किस पुलिस सर्टिफिकेट ऑन व्हाट बेसिस, वो डिग्निटी की बात है कि भाई अगर एक खानदान में एक बंदा कहीं इन्वॉल्व था तो उसके भाई को, उसके बाप को, उसके बेटे को, उसकी बेटी को, बहन के बेटे को, भाई के बेटे को, किसी को नहीं मिलेगी। और ये हमारा कोई बाहर का नहीं है, ये इन्हीं सरकारों ने एक कानून बनाया। पूरी दुनिया में कहीं ये कानून नहीं है कि बाप की सजा बेटे को, या बेटे की सजा बाप को, या भाई की सजा भाई को। ये सिर्फ जम्मू कश्मीर में है। जवाब हम चाहते हैं कि आज जो नौजवान है, आपको नहीं पता, मुझे नहीं लगता आपको प्रॉब्लम है या नहीं, लेकिन हमारे पास सैकड़ों प्रॉब्लम रोज आती है, डजन्स ऑफ देम, जहां बच्चे को नौकरी मिलती है लेकिन उसको पुलिस सर्टिफिकेट नहीं मिलती है। वो बोलता है सर मैं तो तब पैदा ही नहीं हुआ था जब मेरे फादर से कोई गलती हुई। इज एनीबडी टॉकिंग अबाउट इट? ये इशू नहीं है क्या? इमोशनल स्लोगन्स आर ओवर। आप इलेक्शन लड़िए ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट people face in their day-to-day lives, and I will do what it takes to ensure that we have the same set of laws as in any other state in India. You cannot have special coercive laws just for the youths of J&K, that I promise you. सर कल उमर अब्दुल्ला साहब ने बताया कि वो वाजपेयी के साथ अगर वो होते तो फिर काम करते, तो तब की बीजेपी और अब के बीजेपी में उसके हिसाब से क्या फर्क है, आपको क्या लग रहा है? देखो यार, उमर साहब को अल्लाह ताला ने माफ किया है, उसको सर्टिफिकेट है।
وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ جنت کی سرٹیفکیٹ دے سکتا ہے، صفائی کی، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، اس کا آپ چھوڑ دو۔ دیکھو میں نہیں بولنا چاہتا، وہ میرا حریف ہے، لیکن پھر یہ بولتے ہیں کہ بھائی یہ گالی گلوچ کرتا ہے، وہ ٹر مارتا ہے، وہ بہت ٹر مارتا ہے۔ اب یہ مجھے آپ بتاؤ، واجپئی صاحب اور مودی صاحب میں کیا فرق ہے؟ واجپئی صاحب نے انٹرنل اٹارمی کا ریزولوشن ریجیکٹ نہیں کیا، واجپئی صاحب نے پارلیمنٹ میں نہیں بولا اگر ہمارے پاس بہمت ہوتا تو ہم 370 کو ہٹا دیتے۔ ان کے ٹائم میں کیا کئی بڑے کانڈ نہیں ہوئے، انہیں کوئی ایکشن لیا کیا؟ کون سا فرق ہے؟ مینز کہ عمر صاحب کا جو مسئلہ ہے بی جے پی کے ساتھ، یہ آئیڈیالوجیکل نہیں ہے، یہ پرسنل ہے۔ ان کا پرابلم ہندوتوا سے نہیں ہے، ان کا پرابلم یہ ہے کہ ان کو مودی جی شاید گھاس نہیں ڈالتے ہیں، واجپئی صاحب گھاس ڈالتے تھے، کل کوئی اور آئے گا وہ گھاس ڈالے گا، ادھر چلے جائیں گے، اس میں کیا ہے؟ 370 کی بات ابھی بھی کی جا رہی ہے نیشنل کانفرنس کی طرف سے، آپ ایز اے جے کے پی سی چیف اس چیز کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ لا سکتے ہیں، صرف لوگوں کو بولے کہ کیسے لائیں، ایک جو ہے آئینی روڈ میپ دے کہ وہ کیسے لائیں، کیونکہ دینا پارلیمنٹ نے ہے، دینا پارلیمنٹ میں۔ تو میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے یاد ہے آج سے 2 سال پہلے، 1.5 سال پہلے مجھے ایک ورکر آیا، بولا سر ہم نے سنا ہے نیشنل کانفرنس والے بولتے ہیں کہ جو سیٹیں سجاد صاحب کو آئیں گی یہ استعمال کی جائیں گی اسمبلی میں ایک ریزولوشن پاس کرنے کے لیے جو سپریم کورٹ بھیجا جائے گا، کیونکہ تب خبر تھی کہ اسمبلی الیکشن ہوگا، تو یہ جھوٹ ہم نے ڈال دیا کہ جو ریزولوشن پاس ہوگا وہ اسمبلی جائے گا۔ پھر سپریم کورٹ نے فیصلہ بھی سنا دیا۔ ان کو اگر لگتا ہے کہ دیکھو کیونکہ ان کے 3 ایم پی وہاں ہوتے ہوئے 370 لیا، وہ کچھ نہ کر پائے۔ اب اگر ان کا کوئی ایم پی گیا، اگر گیا، وہ کیسے واپس لائے گا، وہ ان کو لوگوں کو سمجھانا چاہیے۔ جھوٹ نہیں چلے گا، کتنا جھوٹ بولیں گے؟ آپ کے حساب سے یہ 70 سال سے جھوٹ بول کے آ رہا ہے، آپ کو ابھی لگ رہا ہے کہ ان کی طرف سے کوئی ایم پی اب کشمیر سے جائے گا؟ مجھے لگتا ہے آپ کی مرضی ہے نہ جائے، تو میری بھی وہی مرضی ہے۔ تو سجاد صاحب میں آخری سوال پوچھنا چاہوں گا کہ یار آپ سوال it's کل سے ڈرتا ہوں میں بہت، وہ جب سے وہ انٹرویو دیکھا نا میں نے عمر عبداللہ صاحب کا، بڑا ڈر لگتا ہے جرنلسٹ۔ تو سر آرام سے پوچھنا۔ کرسٹل کلیئر ناؤ کہ پی ڈی پی اور این سی اب ساتھ نہیں جا رہے ہیں، لیکن ساتھ میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سجاد صاحب کے کچھ جو لائک مائنڈیڈ لوگ ہیں شاید سجاد صاحب کا ساتھ دیں گے، جیسے الطاف صاحب یا بشر، کہیں اور بھی ان کینڈیڈیٹس یا لوگ ہیں پولیٹیکل لیڈرز، کیا ان میں کچھ کنورسیشن ان کے ساتھ چل رہی کہ ایٹ دس پوائنٹ آف ٹائم؟ دیکھیے ابھی جو میں یہاں بیٹھا تھا، ہمارے کلاروس کے لوگ تھے، غریب طبقے سے تھے، میں ان کے ساتھ کانورسیشن کر رہا تھا۔ یہ کانورسیشن فرام ہیئر ٹل ٹاپ میری چلتی رہے گی ان پرسوٹ آف اے ول۔ ہم تو کسی کے پاس بھی جائیں گے اور اس کو بولیں گے، سو یہ وہ کمیونیکیشن تو ہوتی رہتی ہے، لیکن کس سے وہ میں اس وقت بیان نہیں کر سکتا۔ تھینک یو سر۔